बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, मानसून के हवाले से अहम तरीन अपडेट बताएंगे। बारिशें आज 25 जुलाई 2026 और कल 26 जुलाई 2026 को कहाँ कहाँ बारिशें होंगी, हवा का कम दबाव कहाँ तक पहुँचा है, इसकी शिद्दत क्या है और आने वाले 2 दिनों के दौरान बारिशें कहाँ कहाँ होंगी, तमाम शहरों के नाम, बारिशों का वक्त हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। उससे पहले छोटी सी गुजारिश, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि मौसम की लम्हा ब लम्हा अपडेट आप तक पहुंचाई जा सके। तो दोस्तों, अपडेट से पहले पिछले 24 घंटों की बात करते हैं। अच्छी बारिशें हुई हैं सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में। सिंध के थर के इलाकों में, सिंध का जो रेगिस्तानी इलाका है, थर है, जहाँ पर अब तक एक बूंद भी नहीं पड़ी थी, वहाँ पिछले 2 रातों से बहुत ही अच्छी बारिशें हो रही हैं। कराची में भी कल रात को बहुत ही अच्छी बारिश हुई। बलूचिस्तान में भी बहुत ही अच्छी बारिशें हमें देखने को मिली हैं। पंजाब के जुनूबी इलाकों में बारिशों के इम्कानात थे, लेकिन वहाँ पे कुछ अच्छी एक्टिविटी नहीं हुई। रात के टाइम कुछ इलाकों में बारिशों की इतलात मौसूल हुई हैं। इसी तरह पंजाब में भी बालाई इलाकों में कुछ हद तक बारिशें हुई। बलूचिस्तान में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी पिछले 24 घंटों के दौरान कहीं कहीं बारिशें हुई। अब आज की बात करें 25 जुलाई 2026 को, तो आज की अपडेट से पहले हम थोड़ा सा लो प्रेशर एक सिस्टम जो मौजूद है इस वक्त राजस्थान के आसपास, उसकी बात करते चलें। तो ये देखें, राजस्थान पे ये सिस्टम मौजूद है जो कि सिंध की तरफ बारिशें दे रहा है, लेकिन साथ ही साथ मगरबी हवाएं भी मौजूद हैं पाकिस्तान के मगरबी इलाकों में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में। अब लो प्रेशर जो मौजूद है राजस्थान में, ये लो प्रेशर मानसून हवाएं सिंध में दाखिल करता, बहुत ही अच्छी और तूफ़ानी बारिशें देता, ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब में, सिंध के इलाकों में। लेकिन इन लो प्रेशर की हवाओं को रोक के जो रखी हुई है हवाएं, रोक के रखा हुआ है, वो है मगरबी हवाएं। मगरबी हवाएं जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो हवाएं इस लो प्रेशर को ना तो सिंध में आने दे रही हैं, ना ही सिंध की बारिशें आने दे रही हैं। जबकि मानसून की हवाएं मगरबी हवाओं को ना तो सिंध में आने दे रही हैं, ना ही उससे मगरबी हवाएं जो है कि सिंध में और जनूबी पंजाब में बारिशें दे रही हैं। ये दोनों हवाएं एक दूसरे को जो है कि आने नहीं दे रही। मगरबी हवाएं बलूचिस्तान तक महदूद हैं, खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद हैं, जबकि मानसून हवाएं इंडियन राजस्थान और इसी तरह इंडियन पंजाब तक महदूद हैं। लेकिन अब थोड़ी सी सूरत हाल तब्दील होने जा रही है। आज की बात करें, आज जो है बहुत ही अच्छी तूफ़ानी बारिश होंगी। उससे पहले लो की बात कर दें, ये कहाँ जाएगा। लो प्रेशर जो है, जैसा कि पिछली अपडेट में हमने आपको बताया था कि ये तो ना तो राजस्थान की तरफ, ये ना तो ये गुजरात की तरफ जाएगा, ना ही ये अरबियन सी की तरफ जाएगा। ये लो प्रेशर जुनूबी राजस्थान से अब जो है इंडिया के जो बालाई इलाके हैं, राजस्थान से होता हुआ ये लो प्रेशर अब जो है कि इंडिया के बालाई इलाकों की तरफ जा रहा है, यानी कि इंडियन पंजाब की तरफ, और उसके बाद ये हिमालय के आसपास आके ख़त्म हो जाएगा। पिछली अपडेट ये थी कि ये वहाँ पर जाएगा, लेकिन जनूबी पंजाब और पंजाब में दाखिल, कमज़ोर शिद्दत में दाखिल होकर वहाँ पर बारिशें देगा। लेकिन अब ये जो कन्फर्म है कि ये जाएगा बालाई इंडिया की तरफ, लेकिन इससे जो है जनूबी पंजाब, वस्ती पंजाब में अच्छी बारिशें देगा। लेकिन जब ये जा रहा होगा उस दौरान सिंध में भी ये अच्छी बारिशें देगा। अब आज की वीडियो में हम आज के अपडेट में सबसे पहले शुरू करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आज रात जो है गरज चमक के साथ अच्छी बारिशों के इम्कानात हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें पेशावर, बन्नू, कोहाट, चासदा, मानसरा, पर्डी, लोहडी, सवात वैली, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान, चोलिस्तान के तमाम इलाकों में, इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ अच्छी बारिश हमें देखने को मिलेगी। आज भी, कल भी। इसी तरह बालाई वस्ती पंजाब में, जहाँ पर बारिशें कल कहीं कहीं हुई थी, लेकिन उससे एक दिन पहले बंद थी, लेकिन आज जो है अच्छी तूफ़ानी बारिशें हमें बालाई वस्ती पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में देखने को मिल सकती है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, साहिवाल, झेलम, झंग, टोबा टेक सिंह, फैसलाबाद के इलाके, सियालकोट के एरिया, लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ, खारियान के इलाके, गुजरांवाला के इलाके हैं। इसी तरह इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ अच्छी बारिशें हमें देखने को मिल सकती हैं। जनूबी पंजाब में आज इंशाल्लाह गरज चमक, आज रात जो है गरज चमक के साथ अच्छी बारिशें हमें देखने को मिलेंगी, जिसमें रहीम यार खान, सादिकाबाद, चोलिस्तान, रोजान के इलाके शामिल हैं। जबकि बालाई पंजाब, वस्ती पंजाब और जनूबी पंजाब में कल भी बहुत ही अच्छी बारिशें हमें देखने को मिलेंगी। आज रात इन इलाकों में बारिशों के इम्कानात हैं। कल भी शाम या रात के दौरान इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ ये बारिशों का स्पेल मज़ीद जारी रहेगा।
اور کل جو ہے پنجاب میں بارشوں کی شدت میں دوبارہ اضافہ ہوگا، کیونکہ یہ لو پریشر جو ہے یہ بالائی انڈیا کی طرف جا رہا ہے، تو جس وجہ سے یہ مانسون ہواؤں کو مزید پنجاب کی طرف پھینکے گا، جس وجہ سے پنجاب میں اب آج رات سے یا کل سے بارشوں کی شدت میں مزید اضافہ ہمیں دیکھنے کو مل سکتا ہے، جنوبی پنجاب میں، وسطی پنجاب میں اور بالائی پنجاب میں بھی۔ اب سندھ کی بات کریں، تھر کے مختلف علاقوں میں بہت ہی اچھی بارشیں ہو رہی ہیں، زبردست بارشیں ہو رہی ہیں۔ آج اور کل یہ بارشوں کا اسپیل مزید جو ہے سندھ کے مختلف علاقوں میں جاری رہے گا۔ بالائی سندھ کے کچھ علاقوں میں جس میں سکھا ڈویژن، جیکوا، لاڑکانہ، دادو، مورو، ان علاقوں میں کہیں کہیں نوشہر و فیروز، کنڈیارو کے علاقے، لاڑکانہ ڈویژن کے علاقے، کہیں کہیں گرج چمک گمبٹ کے علاقے ہیں، کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارشیں آج رات اور کل خاص طور پر ہونے کے امکانات ہیں۔ خاص طور پر کل، آج رات نہیں، کل جو ہے زیادہ امکانات ہیں بالائی سندھ کے مختلف علاقوں میں، لیکن یاد رکھیں بارشوں کے امکانات ہیں، لیکن یہاں پر بارشوں کے امکانات تھوڑے سے کم ہیں، 50-50 ہے، آ بھی سکتی ہے نہیں بھی، لیکن وسطی اور جنوبی سندھ کے مختلف علاقوں میں آج رات گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشوں کے امکانات ہیں، جس میں نواب شاہ ڈویژن، دادو، مورو کے علاقے ہیں، سانگڑ، حالہ، نیو سید آباد، مٹیاری، سیون، قاضی احمد کے علاقے، مٹیاری کے علاقے ہیں، حیدرآباد ڈویژن، جام شورو، کوٹڑی کے علاقے، میرپور خاص، بدین کے علاقے ہیں، ٹھٹھے کے علاقے ہیں، ان سبھی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بہت ہی اچھی بارشیں ہمیں آج رات دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران بہت ہی اچھی بارشیں ہوئی ہیں، کراچی کے کافی علاقوں میں ہمیں بارشوں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، اس کی اپڈیٹ ہم نے آپ کو پہلے دی تھی، اور کراچی میں آج رات مزید گرج چمک کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہیں، خاص طور پر نارتھ کراچی، سینٹرل کراچی کے علاقوں میں، بیریا ٹاؤن کے علاقوں میں، گڈاب کے علاقے ہیں، ملیر کے علاقے ہیں، اسی طرح محکمہ موسمیات کے علاقے، ایف بی ایریا ہیں، بلدیہ کے علاقے ہیں، ملیر کے علاقے ہیں، ان سبھی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشیں آج ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں، سپر ہائی وے کی طرف، نوری آباد اور ساتھ ہی ساتھ بیریا ٹاؤن کے علاقوں میں۔ بالائی اور وسطی کراچی کے مختلف علاقوں میں اچھی بارشوں کے انشاءاللہ، کراچی کے باقی سبھی علاقوں میں یعنی کہ جو جنوبی علاقے ہیں وہاں پہ تھوڑے سے امکانات ہمیں کم نظر آ رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ بارشیں پورے کراچی میں آج رات ہوں گی۔ کراچی کے تمام علاقوں میں آج رات گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشوں کی امید ہمیں نظر آ رہی ہے، اور کراچی میں بہت ہی اچھی بارشیں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ بدین ٹھٹھا کے علاقوں میں بھی گرج چمک کے ساتھ آج رات بارشوں کے امکانات ہیں، کیٹی بندر میں بھی گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشیں آج ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ تھر کے مختلف علاقوں میں عمرکوٹ، مٹھی، اسلام کوٹ، نگر پارکر کے علاقے شامل ہیں، اسی طرح ڈپلو کے علاقے ہیں، کھپرو کے علاقے ہیں، میرپور خاص ڈویژن کے تمام علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ شدید طوفانی بارشیں آج اور کل ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ تھر کے مختلف علاقوں میں اچھی زبردست طوفانی بارشیں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں آج رات اور کل، جس سے تھر میں جو اس وقت شدید خشک سالی ہو رہی ہے، جو اس وقت قہر کا سما ہے، انشاءاللہ اس میں کافی حد تک ہمیں راحت دیکھنے کو ملے گی، اور انشاءاللہ چارہ جو ہے جانوروں کے لیے انشاءاللہ کافی حد تک بن جائے گا۔ بلوچستان کی بات کریں، دوبارہ سے معذرت خواہ ہیں، بلوچستان کا آخر میں بتا رہے ہیں، بلوچستان کے مختلف علاقوں میں خاص طور پر بالائی اور وسطی بلوچستان کے علاقے، وہ جو مشرق کی طرف رہتے مشرقی علاقے ہیں، جس میں خزار، اتھل بلہ، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، سبی، جھلمکسی کے علاقے، سوئی کے علاقے ہیں، کوئٹہ کے کچھ مخصوص علاقوں میں مستونگ کے علاقے، ان سبھی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشیں پچھلے 2 سے 3 دنوں کے دوران ہو رہی ہیں۔ آج رات بھی اور کل بھی بلوچستان میں مزید گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشیں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں، البتہ مغربی بلوچستان جس میں دال بدین، تربت آتے ہیں، اور اسی طرح بلوچستان کی ساحلی پٹی میں فی الحال بارشوں کے امکانات نہیں ہیں، لیکن کہیں کہیں گرج چمک کے بادل بنیں گے۔ اب یہ بادل جہاں بنیں گے وہاں پر بارشوں کا سبب بنیں گے۔ تو دوستو یہ تھی موسم کی صورتحال، انشاءاللہ باقی دعا کریں اچھی بارشیں ہوں، پورے پاکستان میں ہوں، جہاں تک ابھی بارشیں نہیں ہوئی اس میں سے میرا شہر بھی شامل ہے، دعا کریں ہمارے لیے کہ ہمارے پاس بھی بارشیں ہو جائیں، آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے کریں گے، انشاءاللہ اللہ چاہے گا تو پورے پاکستان میں ہر اس جگہ پر بہت ہی اچھی بارشیں ہو جائیں گی جہاں پر اس وقت بارشوں کی ضرورت ہے۔ تو دوستو موسم کے حوالے سے موسم میں فی الحال اتنا ہی، اپڈیٹ کا سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیں، انشاءاللہ اگلی اپڈیٹ میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔